अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल सिचुएशन के हवाले से, और जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक रजीम जिसको तकरीबन 1 साल हो चुका है उसके इफ़ेक्ट्स की बात करते हैं, आफ्टर इफ़ेक्ट्स की बात करते हैं। अमेरिका के अंदर जो प्रेसिडेंट ट्रंप जो है उनकी आने के बाद क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की मुश्किलात में कोई कमी आएगी, इस सारी डिटेल को आज की शॉर्ट सी वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे। और उसकी तरफ जाने से पहले आप लोगों से सिर्फ इतनी गुजारिश है कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि इस तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके साथ शेयर की। इमरान खान साहब की जहाँ तक गिरफ़्तारी की बात है और उनके ऊपर जो मुश्किलात हैं, सख्तियाँ हैं, उनकी अगर हम बात करें तो वो मुझे नहीं लगता कि वो कोई इतनी जल्दी ख़त्म होने वाली हैं, क्योंकि जो इस वक्त जो रजीम है जिसके पास ताकत है, पावर है, वो जो है उसको वो जो आपकी इस्टब्लिशमेंट है या फिर आपकी अदलिया है या फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जो दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इस वक्त जो गवर्नमेंट में है, पीपल्स पार्टी हो गई और या फिर मुस्लिम लीग नून, इनका जो सर्वाइवल है वो इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी ही है। और इन्होंने किसी सूरत में पाकिस्तान के अंदर खान साहब को बाहर निकालने का कोई रास्ता बनाना नहीं है, और वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वो रास्ता कैसे निकलेगा और उसको कैसे बनाया जा सकता है। दूसरा, जुल्म और फस्तायत की आपके सामने आप देख लें कि कोई आपको ऐसी तारीख़ नहीं मिलती जिस तरह का जुल्म और ज़्यादती इस वक्त पाकिस्तान की ये जो मौजूदा रजीम है ये बर्पा किए हुए है पाकिस्तान के अंदर। तो अगर हम बात करें इमरान खान साहब की जो उनकी गिरफ़्तारी है या फिर जो उनकी पार्टी के ऊपर जुल्म सितम हो रहा है या फिर आम पाकिस्तानियों पर जुल्म सितम हो रहा है, तो उसको अगर आप ये समझते हों कि ये कोई बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है, तो मुझे उसकी कोई दूर दूर तक अभी उम्मीद इसलिए नहीं नज़र आ रही कि मौजूदा रजीम जो है, आप इसमें आपकी सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को देख लें, वो अपना माइंड क्लियर कट बता चुके हैं कि वो इमरान खान और पीटीआई के मुखालिफ हैं, और जब तक उनके पास ताकत मौजूद है वो इमरान खान और पीटीआई के लिए कोई भी ज़रा टॉलरेंस देने के लिए तैयार नहीं है। और दूसरी तरफ पे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी बात अगर हम करें तो वो तो इंजॉय कर रही है ना। देखिए, मुल्क के जितने भी स्ट्रॉन्ग जो आपके इदारे हैं उन पे बैठे हुए हैं, प्राइम मिनिस्टर वो हैं, सेनेट में वो बैठे हुए हैं, वज़ीर उनके हैं, और वज़ीरों की भी आपके सामने एक पूरी मौज है, ज़फ़र मौज है वज़ीरों की। और उन वज़ीरों को उनको क्या प्रॉब्लम है कि वो गवर्नमेंट में नहीं रहेंगे और मराद हैं लोगों के, चलें कोई काम काज भी जो उनके इर्द गिर्द लोग हैं उनके हो रहे होंगे। आप पूरा पाकिस्तान का बजट इस्तेमाल कर रहे हैं, ताकत उनके पास है, इदारे उनके पास हैं, आपका मीडिया जो है वो प्रॉपरली जिसे कहते हैं उसको मीडिया को कंट्रोल कर लिया गया हुआ है। तो अगर हम इन सारी चीज़ों को गौर से देखें तो मुझे लगता नहीं है कि नियर फ्यूचर में आपको इस वक्त जो पॉलिटिकल सिनेरियो है पाकिस्तान के अंदर उसमें किसी जगह पे आप ये कहें कि इमरान खान के लिए कोई मुस्तकबिल में आसानी आपको नज़र आए। और ये आसानी आप कैसे ले सकते हैं, ये क्वेश्चन जो है आज लोगों के माइंड में है, और उसकी वो स्ट्रगल कर रहे हैं। स्ट्रगल ये लंबी है और ये स्ट्रगल आपको करनी पड़ेगी, और वो स्ट्रगल एक ही है कि जब तक आप पूरे इकट्ठे नहीं होंगे, याद रखें, जब तक पाकिस्तान के अंदर तहरीर स्क्वायर की तरह या पाकिस्तान के अंदर जो हम बात करते हैं ना 10 लाख लोगों का मजमा, जब तक वो इकट्ठा होके किसी एक जगह पे एहतजाज के लिए नहीं निकलेगा, बाहर नहीं निकलेगा, तो ये आप अपने माइंड में निकाल दें। क्योंकि ये याद रखें कि पिछले जो 2-3 साल आप इनको देख लें, और इन 2-3 सालों में क्या नहीं किया आप लोगों ने। आपने जाके वोट भी दिए, सारा कुछ कर लिया, आपने छोटे छोटे टुकड़ों पे आप बाहर भी निकले, सब कुछ हो गया, लेकिन जो आपका मेन मकसद है वो अचीव नहीं हो पा रहा, और ये आपको पकड़ लेते हैं। ये आप देखें, इस्लामाबाद का इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया, इनको कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। और इसी तरीके से और भी आप जितने भी इस तरह के काम करेंगे, जो इस तरह के एहतजाज जो आपने इससे पहले किए, उन एहतजाज से ये अगर आप समझें कि पाकिस्तान के अंदर या इमरान खान साहब के मुस्तकबिल के बारे में कोई आपको गुड न्यूज़ मिलेगी, तो मुझे नहीं लगता। लेकिन
اگر آپ بڑی تعداد میں نکلیں گے، ایک بڑے مجمع کی صورت میں نکلیں گے اور کم سے کم 10 لاکھ لوگ اکٹھے کسی ایک جگہ پہ آئیں گے تو وہ ایک آپ کا تاریخی احتجاج ہوگا، اور اس سے شاید ان کے مائنڈ کے اندر یہ بات آئے کہ ان نے اس عوام کے بارے میں کچھ سوچنا ہے، ان لوگوں کے بارے میں کچھ سوچنا ہے، ان کی لیڈرشپ کے بارے میں کچھ سوچنا ہے۔ ادروائز یہ یاد رکھیں کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں ان میں لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہی مین ڈرائیور ہوتی ہے، باقی جو لوگ فالو کر رہے ہوتے ہیں وہ ان کے اپنے تعلق واسطے ہوتے ہیں، وہ ان تعلق واسطوں میں انگیج ہو جاتے ہیں، اور پھر سیکورٹی اداروں کے اندر بھی لوگوں کے اپنے تعلق واسطے ہوتے ہیں اور وہ ان کو سرو کر رہے ہوتے ہیں۔ کوئی بھی آدمی آپ یوں سمجھ لیں کہ لیڈر سے نیچے کی جو ٹیئر ہوتی ہے وہ آپ یہ کہیں کہ وہ 100% کمیٹڈ ہے یا 100% وہ بھی اسی طرح کا پین فیل کر رہی ہے جو آپ کا لیڈر یا عمران خان فیل کر رہا ہے، تو یہ ایسا ہرگز نہیں ہوتا۔ لیڈرشپ کے اپنے پرابلمز ہوتے ہیں، ان کے تعلق ہوتے ہیں، ان کے واسطے ہوتے ہیں، وہ انگیج ہو جاتے ہیں، وہ جسے آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ کمپرومائز ہو جاتے ہیں، اور وہ اس چیزوں کو سلو ڈاؤن بھی کرتے ہیں۔ تو اب عمران خان کس کے لیے میٹر کرتا ہے؟ عمران خان آپ کے لیے میٹر کرتا ہے۔ یہ جو لیڈرز ہیں یا جو ایم ایل اے بنتے ہیں یا پھر یہ منسٹر بنتے ہیں، یہ کوئی اتنے زیادہ میٹر نہیں کرتے۔ عمران خان کا محبت ہے نا، پیار ہے، وہ ڈائریکٹ عوام کے ساتھ ہے۔ اب عوام کو چاہیے عمران خان، اب عوام دیکھتی ہے ان لیڈروں کو جو کمپرومائز ہیں کہ وہ عمران خان کے لیے کوئی اسٹرگل کریں گے، وہ نہیں کریں گے۔ انہوں نے ایم این اے بننا ہوتا ہے، وزیر بننا ہوتا ہے، ٹکٹ لینا ہوتا ہے، وہ لے چکے ہیں، اور وہ کل بھی پھر آگے آ جائیں گے اور آپ کی کوشش کریں گے کہ ہم آپ کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ اب عوام کے پاس ایک ہی چوائس ہے کہ وہ اس ساری جو مومنٹ ہے عمران خان کے ریلیز کی، اس مومنٹ کو وہ اپنے ہاتھ میں لیں، اور ایک انڈیجنس مومنٹ چلنی چاہیے، وہ اسٹوڈنٹس سے چلے۔ اسٹوڈنٹس کی طاقت بہت مضبوط ہوتی ہے، اس کی ایگزامپل آپ نے بنگلہ دیش میں دیکھی کہ بنگلہ دیش کے اندر 2 نوجوانوں نے کس طرح سے ایک مضبوط ترین حکومت کو وہاں پہ مشکل میں ڈالا، اور سب کچھ ان کا اپنا تھا۔ آپ عدلیہ میں بھی کنٹرول تھا، ملٹری کے اندر بھی کنٹرول تھا، پچھلے 10-15 سال سے وہ حکومت کر رہی تھیں شیخ حسینہ واجد، لیکن اس کے باوجود وہ اسٹوڈنٹس جب نکلے اور انہوں نے ان کے خلاف ایک ریزیلینس کا مظاہرہ کیا تو ان کو پھر گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ اور یہ بات ایک آپ کو بتاؤں کہ کچھ لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ امریکہ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ آ گئے ہیں تو ان کے آنے سے کوئی عذاب جو پاکستان کے اندر یا عمران خان کے لیے کوئی آسانی ہوگی، تو یہ بھی کوئی سرو نہیں کرے گی، کیونکہ یہ یاد رکھیں کہ جو امریکہ کی سیکورٹی ایجنسیز ہیں ان کا پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز کے ساتھ ایک ریلیشن شپ ہے، ورکنگ ریلیشن شپ ہے، اور وہ کافی عرصے سے موجود ہے۔ ہاں، اگر وہاں پہ موجود جو پاکستان کی جو ڈائسپورا ہے، اگر ان کے ساتھ کسی نے کمٹمنٹ کیا اور ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کوئی کمٹمنٹ کیا ان کے ساتھ، تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ کوئی عمران خان صاحب کے لیے بات کر بھی لیں۔ لیکن خان صاحب کی جہاں تک میں آپ کو بات بتاؤں کہ خان صاحب خود کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے وہ باہر نکلیں۔ خان صاحب کو اگر آپ ان کو سمجھتے ہوں تو خان صاحب کبھی بھی جیل سے اس لیے نہیں نکلنا چاہیں گے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے ان کو ریلیز کیا جائے، بلکہ وہ یہ چاہیں گے کہ پاکستان کی قوم کی وجہ سے ان کو ریلیز کیا جائے، پاکستان کے نوجوان کی وجہ سے، پاکستان کے مزدور کی وجہ سے، اسٹوڈنٹس کی وجہ سے نکالا جائے۔ لیکن کچھ لوگ یہ بھی بات کرتے ہیں کہ شاید امریکہ کے اندر پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ کوئی رول ادا کریں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کو جو میں ابھی تک سمجھاؤں، اگر انہوں نے خود کسی سے کمٹمنٹ کیا تو وہ اس کو تو ضرور پورا کریں گے، لیکن ان کے بہاف پہ کسی نے آپ سے کمٹمنٹ کیا ہے تو اس کو پھر میں کوئی اتنا زیادہ ریٹ نہیں کروں گا۔ لیکن عمران خان کی رہائی صرف ایک ہی طریقے سے ہو سکتی ہے، وہ پاکستان کا یوتھ، پاکستان کا نوجوان اور پاکستان کا اسٹوڈنٹس جب باہر نکلے گا اور انڈیجنس نکلے گا اور بڑی تعداد میں نکلیں گے، تو تب جا کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ یا پی ٹی آئی کے وزیر مشیر یا ایم این ایز جو ہیں یا ان لوگوں سے آپ یہ سمجھیں یہ کوئی بہت بڑا رول ادا کر لیں گے خان کی رہائی کے لیے، تو یہ مجھے پاسبل نہیں لگتا۔ یہ ایک ہی طریقہ ہے عمران خان کی رہائی کا، اور وہ ہے آپ لوگ پاکستان کی قوم، کیونکہ عمران خان نے محبت پاکستانی قوم سے کی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے۔ بہت شکریہ۔